आदाब, ये आकाशवाणी का श्रीनगर स्टेशन है। पेश हैं खबरें। पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नजर। भारत कलीदी ममालिक की तरफ ऑपरेशन सिंदूर के तनाजुर में 7 पार्टियों पर मबनी कुल जमाती वफूद करेगा रवाना। मुल्क भर के साथ साथ जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में तिरंगा रैलियों का सिलसिला जारी। गवर्नेंस, हमदर्दी और जवाबदेही पर मबनी एक जिम्मेदारी। वज़ीर आला ने अवामी राबिताकारी के तहत आज भी किए अवामी वफूद के मसाइल और मुतालबात समात। और आलमी हिद्दत दुनिया भर के लिए परेशानी का बाइस, माहिरीन का माहौलियात के तईं शऊर बेदार करने पर जोर। अब खबरें तफसील के साथ। पार्लिमानी अमूर के वजीर किरण रिजिजू ने ऐलान किया है कि दहशत पसंदी के खिलाफ भारत के इज्तिमाई अज़्म की अक्कासी करते हुए 7 पार्टियों पर मबनी कुल जमाती वफूद ऑपरेशन सिंदूर के पस मंजर में कलीदी ममालिक के साथ बातचीत करेंगे। एक सोशल मीडिया पोस्ट में वजीर मौसूफ ने मुत्तहिदा महाज की नुमाइंदगी करने वाले वफूद और 59 पार्लिमानी अरकान की फहरिस्त पेश की है। ये मंदोबीन 32 ममालिक का दौरा करेंगे। बीजेपी के मेंबर पार्लियामेंट पांडा बाईजयंत की क़यादत में एक ग्रुप सऊदी अरब, बहरीन, कुवैत और अलजज़ायर का दौरा करेगा। इस वफ्द में नामवर लीडर गुलाम नबी आज़ाद, बीजेपी के रुकन पार्लिमान निशिकांत दुबे और AIMIM के रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन ओवैसी शामिल होंगे। दूसरे ग्रुप की क़यादत बीजेपी के रुकन पार्लिमान रवि शंकर प्रसाद कर रहे हैं, जो बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, यूरोपीय यूनियन, इटली और डेनमार्क का दौरा करेगा। इसी तरह से तीसरे ग्रुप की क़यादत JDU के रुकन पार्लिमान संजय कुमार जाह कर रहे हैं और ये ग्रुप इंडोनेशिया, मलेशिया, जनूबी कोरिया, जापान और सिंगापुर जाएगा। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने ऑपरेशन सिंदूर को भारत की सिक्योरिटी में एक अहम मोड़ करार दिया है। गुजरात के गांधीनगर में एक जलसे से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर भारत की कौमी सलामती के रद्द अमल की अक्कासी करता है। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में भारतीय फ़ौज ने पाकिस्तानी सरजमीन पर दहशत पसंदी के बुनियादी ढांचे को ख़त्म किया है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों के साथ साथ जम्मू कश्मीर के अलग अलग इलाकों में आज भी तिरंगा रैलियों का इनेकाद जारी रहा। रैलियों में शरीक अफराद ने मुल्क और भारतीय फौज के हक में नारे बुलंद किए। मरकजी वजीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने पहाड़ी कस्बा बसोली का दौरा करके ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी का जश्न मनाने की गरज से मुनक़दा एक तिरंगा रैली में शिरकत की। प्रदेश बीजेपी के सदर सत शर्मा और पार्टी से वाबस्ता दीगर लीडरों बशमूल असम्बली में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील शर्मा और रुकने पार्लिमान जुगल किशोर ने अखनूर के प्रगवाल इलाके में मुनक़दा एक तिरंगा रैली में शिरकत की। उन्होंने छम्ब और अखनूर में शिलिंग से मुतासिरा कुछ इलाकों का भी दौरा किया। गांदरबल में बीजेपी के जिला यूनिट की तरफ से तिरंगा रैली में सीनियर लीडरान मोहम्मद अमीन शाह, फारूक गांदरबली, दीगर पार्टी ओहदेदारों और कारकुनों ने जोश जज्बे के साथ शिरकत की। पामपोर में भी इसी तरह की एक रैली का इनेकाद किया गया। ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी पर कौम हथियारबंद फौज को खराज तहसीन पेश कर रही है। आकाशवाणी न्यूज ने भी बहादुर फौजी जवानों को खराज पेश करने का सिलसिला शुरू किया है। आज हम परमवीर चक्र अवार्ड याफ्ता ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव को याद कर रहे हैं। पेश है हमारे दिल्ली के नुमाइंदे की ये रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के निवासी ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव सबसे कम उम्र के व्यक्ति हैं जिन्हें पाकिस्तान के खिलाफ कारगिल युद्ध के दौरान उनकी भूमिका के लिए सर्वोच्च युद्धकालीन वीरता पदक परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया है। ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव 3 और 4 जुलाई 1999 की रात को टाइगर हिल पर कब्जा करने के लिए घातक प्लाटून की अग्रणी टीम का हिस्सा थे। शीर्ष पर पहुंचने का रास्ता चट्टानी और बर्फ से ढका था। जोखिम की परवाह किए बिना उन्होंने स्वेच्छा से अपनी टीम का नेतृत्व किया। आधे रास्ते में एक दुश्मन बंकर ने उन्हें देख लिया और मशीन गन और रॉकेट से हमला कर दिया, जिससे कमांडर और उनके 2 साथी शहीद हो गए और प्लाटून रुक गई। स्थिति की गंभीरता को समझते हुए ग्रेनेडियर योगेंद्र सिंह यादव दुश्मन के ठिकाने तक रेंगते हुए पहुंचे और इस प्रक्रिया में कई बार घायल भी हुए। अपनी चोटों और दुश्मन की गोलियों की बौछार के बावजूद वे दुश्मन के ठिकानों की ओर चढ़ते रहे और ग्रेनेड फेंकते हुए अपने हथियार से लगातार फायरिंग करते हुए उन्होंने 4 दुश्मन सैनिकों को मार गिराया। उनके वीरतापूर्ण कार्य से प्रेरित
पीड़ित होकर प्लाटून ने नए जोश के साथ अन्य ठिकानों पर हमला किया और टाइगर हिल टॉप पर कब्जा कर लिया। 2021 में 75वें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर योगेंद्र सिंह यादव को राष्ट्रपति द्वारा मानद कैप्टन की उपाधि से सम्मानित किया गया। राष्ट्र उन्हें सलाम करता है। अनुपम मिश्र, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली। 22 अप्रैल के पहलगाम हमले के रद्द-ए-अमल में भारत ने जो ऑपरेशन सिंदूर अमल में लाया, उसकी कामयाबी पर समाज के मुख्तलिफ तबकों से ताल्लुक रखने वाले लोगों ने अलग अलग अंदाज में अपने ख्यालात का इजहार किया है। आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के साथ बात करते हुए जम्मू में मुकीम एक शहरी के तासुरात। दहशतगर्दों के ठिकाने और ट्रेनिंग कैंप को खत्म करने के लिए ऑपरेशन सिंदूर को लाया गया, जबकि पाकिस्तान खुद बोल रहा है कि हम खुद दहशतगर्द के शिकार हैं। अगर आप दहशतगर्द के शिकार हो, हिंदुस्तान आपका मदद कर रहा है, आपके दहशतगर्द ठिकानों को तो मार रहा है, आपको इसको सपोर्ट करना चाहिए कि नहीं इसको जंग की सूरत देना चाहिए। और उस जंग की सूरत में बेगुनाह लोगों को मारना, इस देश में भी मर रहे हैं और उस देश में भी मर रहे हैं, इसमें कौन सी अच्छाई आपको नजर आ रही है? दहशतगर्द को खात्मा करना है, हिंदुस्तान को सपोर्ट करना चाहिए कि जबकि वो हर वक्त बोलता है कि मैं दहशतगर्द का शिकार मैं भी हूँ। भारतीय जनता पार्टी की सीनियर लीडर और जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां अंद्राबी की क़यादत में पार्टी के कई सीनियर लीडरों ने आज कुपवाड़ा के करना इलाके का दौरा किया और वहां हालिया शेलिंग से मुतासर हुए कुंभों को माली इमदाद फराहम की। डॉक्टर अंद्राबी ने पाकिस्तान की जानिब से शहरी इलाकों को निशाना बनाए जाने की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। ये जो हालात ज़ार है बड़ी परेशान कुन है। बहुत सारे गरीब घर हैं जिनके कोई ना बर्तन रहा है, ना कपड़े रहे हैं, ना घर की छत, ना दीवार। सरकार ने पहले ही कहा है कि हजारों के तादाद में अब बैंकर बनाए जाएंगे, क्योंकि हम पाकिस्तान पे भरोसा कर ही नहीं सकते हैं। हमारे लोग सुरक्षित रहे, ये हमारा सबसे ज्यादा इस पे अभी जोर है। बीजेपी तंजीमी अमूर के जनरल सेक्रेटरी अशोक कौल और एमएलए शक्ति परिहार भी उनके हमरा थे। उधर डिवीजनल कमिश्नर जम्मू रमेश कुमार ने आज पुंछ जिले के मेंढर सब डिवीजन में शेलिंग से मुतासर इलाकों का दौरा करके सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने जिला इंतजामिया के जानो माल को पहुंचे नुकसान का जल्द तखमीना लगाने की हिदायत दी ताकि मुतासरीन के हक में सरकारी इमदाद वागुजार की जा सके। डिप्टी कमिश्नर राजौरी अभिषेक शर्मा ने भी जिले के कुछ सरहदी इलाकों का दौरा करके मुतासरीन को इंतजामिया की तरफ से हर मुमकिन मदद फराहम किए जाने का यकीन दिलाया। भारतीय फौज ने मकामी पुलिस हुक्काम के साथ करीबी तालमेल में पुंछ जिले के झूलास, सलोत्री, धराती और सलानी के सरहदी इलाकों में 42 धमाका खेज गोलों को महफूज तरीके से नाकारा बनाया। ये गोले सरहद पार से होने वाली हालिया गोलाबारी के दौरान वहां पर पड़े हुए थे, जो मकामी बाशिंदों की जिंदगी और सलामती के लिए संगीन खतरा बने हुए थे। यह ऑपरेशन मियारी हिफाजती प्रोटोकॉल के ऐन मुताबिक अमल में लाया गया ताकि शहरियों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जा सके। भारतीय फौज की बम डिस्पोजल टीमों ने पुलिस के साथ मिलकर तमाम धमाका खेज मवाद की बाकियात को खत्म करने को यकीनी बनाया। ये खबरें आप आकाशवाणी श्रीनगर से सुन रहे हैं। खबरें आप आकाशवाणी की मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR और DTH पर भी समाअत कर सकते हैं। पेश हैं बाकी खबरें। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि उनकी हुकूमत का फोकस साफ है कि लोगों को सुना जाए और तेज़ कार्रवाई करके मसाइल का हल निकाला जाए। उन्होंने कहा कि उनकी हुकूमत के लिए हर एक शहरी काबिल एहतराम है। वज़ीर आला आज श्रीनगर में अवामी राबिता दफ्तर में मुसलसल दूसरे रोज़ उनसे मिलने आए कई वफूद और अफराद के मसाइल सुनने के बाद इजहार ख्याल कर रहे थे। वज़ीर आला ने कहा कि उनके लिए गवर्नेंस महज इंतज़ामिया चलाना नहीं है, बल्कि हमदर्दी और जवाबदेही पर मबनी एक जिम्मेदारी भी है जिसके लिए अवाम मुकद्दम हैं। उन्होंने कहा कि इस एतमाद का हमेशा एहतराम किया जाएगा, न सिर्फ अल्फाज से बल्कि फैसला कुन अमल से भी।
صحت، تعلیم اور سماجی بہبود کی وزیر سکینہ ایتو نے کہا ہے کہ جموں کشمیر کی موجودہ سرکار لوگوں کے ووٹ اور اعتماد سے تشکیل پائی ہے اور یہی وجہ ہے کہ مختلف وزراء زمینی سطح پر لگاتار عوامی مسائل کا جائزہ لے رہے ہیں۔ کلگام ضلع کے دمہال ہانجی پورہ علاقے کے تفصیلی دورے کے دوران انہوں نے کہا کہ عمر عبداللہ کی قیادت والی حکومت عوامی توقعات کے مطابق بہتر انتظامیہ کی فراہمی یقینی بنانے کے عزم کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ وزیر موصوفہ نے حلقے کے کئی گاؤں دیہات کا دورہ کر کے مقامی لوگوں سے راست بات چیت کی اور ان کے روزمرہ کے مسائل اور بنیادی سہولیات کی دستیابی سے متعلق آگاہی حاصل کی۔ انہوں نے مزید کہا کہ موجودہ حکومت عوام پر مبنی حکمرانی کے لیے عوامی رابطہ کاری میں یقین رکھتی ہے۔ گلوبل وارمنگ کی وجہ سے دنیا بھر میں درجہ حرارت میں نمایاں اضافہ درج کیا جا رہا ہے، جس وجہ سے حیوانات اور نباتات کے علاوہ دیگر مخلوق پر بھی منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ درجہ حرارت میں اضافے کی وجہ سے گلیشیئر پگھل رہے ہیں اور گلیشیئر لیک آؤٹ برسٹ فلڈ کا بھی خدشہ ہے۔ ماہرین نے اس حوالے سے ماحولیات کا تحفظ یقینی بنانے کے لیے عوامی شعور بیدار کرنے پر زور دیا ہے۔ آکاش وانی نیوز سری نگر نے جب ماہر ارضیات اور اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی اونتی پورہ کے وائس چانسلر پروفیسر شکیل احمد رومشو سے بات کی تو انہوں نے کہا، ہر سال جو ہم ڈیٹا دیکھ رہے ہیں، جو ہم آبزرویشنز کر رہے ہیں جموں کشمیر لداخ ہمالیاز میں یا ہمارے دوسرے ہمالین ریجنز میں، چاہے وہ سینٹرل ہمالیہ ہو، اتراکھنڈ ہو یا سکم ہو، تو وہاں پر بھی گلیشیئرز کی صورتحال جو ہے ان ٹرمز آف دی میلٹنگ بہت حد تک بڑھ گئی ہے، خاص کر پچھلے 30-40 سال میں، اور ریسنٹلی پچھلی دہائی میں تو بہت ہی زیادہ انہینسڈ میلٹنگ ہو رہی ہے۔ تھکنس بھی ان کی کم ہو رہی ہے اور جو ان کی لمبائی بھی ہے گلیشیئرز کی وہ بھی کم ہو رہی ہے۔ پروفیسر رومشو کے ساتھ صدا بند کی گئی بات چیت پر مبنی یہ خصوصی پروگرام آکاش وانی سری نگر سے آج شام 8:30 بجے نشر کیا جائے گا۔ ان سے آکاش وانی نیوز سری نگر کے سربراہ طارق راتھر ہم کلام ہوں گے۔ نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج کو منشیات کی لعنت سے چھٹکارا دلانے کے لیے ملک بھر میں ہر سطح پر کوششیں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی کا پیغام۔ ڈرگس ایڈکٹ کو چوری کرنے کی عادت بھی لگ جاتی ہے۔ نشہ اور ڈرگس لینے کی عادت سے پریوار آرتھک روپ سے بھی تباہ ہو جاتے ہیں۔ سے نو ٹو ڈرگس۔ جموں کشمیر میں نوجوانوں کو اس لت سے دور رکھنے کے لیے درکار اقدامات کے ضمن میں پلوامہ ضلع کے ایک سماجی کارکن فیاض اندرابی نے آکاش وانی نیوز سری نگر کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہا، نشہ خوری نہ صرف انسانی صحت کے لیے مضر اور زہر رساں ہے بلکہ ایک سماجی ناسور بھی ہے جو معاشرے کے تانے بانے کو بکھیر کے رکھ دیتا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس لعنت کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنے کے لیے ہر کس و ناقص کو سامنے آ کر اپنی انسانی اور سماجی ذمہ داری سے عہدہ برا ہونا چاہیے۔ خوشی اس بات کی ہے کہ سرکاری، غیر سرکاری اور سماجی سطح کی شرکاء شراکت داری نے نشہ خوری کے خلاف جو اعلانی جنگ کیا ہے اس کے خوش آئند اثرات انشاءاللہ ضرور مرتب ہوں گے اور ساری زمین کشمیر اس لعنت سے پاک ہوگی۔ دریاسنا منشیات کے خلاف اپنی مہم کو جاری رکھتے ہوئے اننت ناگ پولیس نے 2 اسمگلروں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے نشیلی اشیاء کی کچھ مقدار اور نقدی برآمد کر لی ہے۔ پکڑے گئے اسمگلروں کے نام واگہامہ بیج بہاڑا کے سبزار احمد داس اور عدنان نذیر داس بتائے گئے ہیں۔ اس دوران بڑگام پولیس نے ضلع کے نادی گام علاقے میں ایک منشیات اسمگلر کی لاکھوں روپے مالیت کی جائیداد کو قرق کیا ہے۔ پولیس پریس نوٹ کے مطابق منظور احمد بٹ نامی ایک شخص کے یک منزلہ مکان کو اٹیچ کیا گیا ہے جو کہ 1 کنال 11 مرلہ زمین کے احاطے پر مشتمل ہے۔ اس پراپرٹی کی مالیت 40 لاکھ روپے بتائی گئی ہے۔ آج میوزیمز یعنی عجائب گھروں کا بین الاقوامی دن ہے۔ ہر سال 18 مئی کو منائے جانے والے اس دن کے موقع پر ثقافتی وراثت کو تحفظ فراہم کرنے، تعلیم کو فروغ دینے اور طبقوں نیز نسلوں کے درمیان بات چیت کو فروغ دینے کے لیے میوزیمز کی اہمیت اجاگر کی جاتی ہے۔ بھارت کے محکمہ آثار قدیمہ نے آج ملک بھر میں آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کی تمام یادگاروں اور میوزیمز میں داخلہ مفت رکھا تھا۔ جموں کے ڈوگرا آرٹ میوزیم میں بھی آج ایک تقریب منعقد ہوئی جس میں خصوصی نمائش کے دوران بسولی کی مشہور چھوٹے پیمانے کی مصوری توجہ کا مرکز رہی۔ آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کے سری نگر سرکل کی جانب سے ادھم پور میں 8ویں صدی کے تواریخی
کرمچی گروپ آف ٹیمپلز میں ایک تقریب منعقد ہوئی۔ اس موقع پر جموں کشمیر خطے کے مالا مال ثقافتی ورثے اور عالمی سطح پر تسلیم شدہ بھارت اور ایشیا بحر الکاہل خطے کے ثقافتی مقامات سے متعلق ایک تصویری نمائش منعقد کی گئی۔ نیشنل کیڈٹ کور کی ایک ٹیم نے اہم سنگ میل عبور کرتے ہوئے آج 8,848 میٹر اونچے ماؤنٹ ایوریسٹ کو سر کیا۔ یہ ٹیم 5 لڑکیوں اور 5 لڑکوں کے مہم جوؤں پر مشتمل تھی۔ ان کے ہمراہ 4 آفیسر بھی تھے۔ واضح رہے کہ اس ٹیم کو 3 اپریل کے روز وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے نئی دلی سے روانہ کیا تھا۔ ادھر نیشنل ٹریننگ اکیڈمی نگروٹا میں کل 17 مئی سے سالانہ ٹریننگ کیمپ 2025 شروع ہوا، جس میں زیادہ تر کشمیر خطے کے NCC کیڈٹ شامل ہیں۔ یہ کیمپ 26 مئی تک جاری رہے گا۔ نیشنل کانفرنس کے جنرل سیکرٹری علی محمد ساگر نے کہا ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں نے ہمیشہ بھائی چارے، امن اور اخوت کی مشعل کو فروزاں رکھا ہے۔ پارٹی ہیڈ کوارٹر پر کارکنوں اور عہدیداروں سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ NC ان وعدوں کو پورا کرنے میں لگی ہوئی ہے جن کا اس جماعت نے لوگوں سے وعدہ کیا ہے۔ اسی دوران پارٹی کے ترجمان اور MLA جڑیبل تنویر صادق نے آج بولیوارڈ سری نگر سے تقریباً 150 گاڑیوں کے قافلے کو امن کے پیغام کے ساتھ پہلگام کی طرف روانہ کیا۔ جموں کشمیر بورڈ آف پروفیشنل انٹرنس ایگزامینیشنز کی طرف سے تعلیمی سال 2025-26 کے لیے GNM اور ANM کورسوں کے لیے آج مشترکہ داخلہ ٹیسٹ لیا گیا۔ سری نگر اور جموں کے امتحانی مراکز میں لیے گئے اس امتحان میں مجموعی طور 2,513 طالب علموں نے شرکت کی۔ حیدرآباد کے چار مینار علاقے میں ایک رہائشی جگہ پر آگ لگنے سے کم از کم 17 افراد فوت ہوئے ہیں، جن میں 8 بچے اور 6 خواتین شامل ہیں۔ اس سانحے میں زخمی ہوئے افراد کو نزدیکی اسپتالوں میں بھرتی کرایا گیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو اور وزیر اعظم نریندر مودی نے نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکھڑ کو ان کے جنم دن پر مبارکباد پیش کی ہے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے بھی نائب صدر جمہوریہ کو ان کی سالگرہ پر مبارکباد پیش کی ہے۔ موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق جموں کشمیر میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ ہلکی بارش کا امکان ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32.2 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 15.1 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری سیلسیس جبکہ کل رات کا کم سے کم درجہ حرارت 25.2 ڈگری سیلسیس تھا۔ سری نگر میں کل طلوع آفتاب صبح 5:27 پر اور غروب آفتاب شام 7:28 پر ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔ خبروں کا اگلا بلیٹن آکاشوانی سے کل صبح 7:45 پر کشمیری میں نشر ہوگا۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔